पंजाब हुकूमत ने मुतअद्दिद अफरान के तकर्रो तबादले कर दिए। अहमद अजीज तारड़ सेक्रेटरी लाइव स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट पंजाब तैनात। समन राय को कमिश्नर पंजाब ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन लगा दिया गया। MD पेपरा वकार आजम का तबादला। स्पेशल सेक्रेटरी हाउसिंग तैनात। राजा मंसूर अहमद को DGPH पंजाब की जिम्मेदारियां सौंप दी गईं। कैप्टन रिटायर्ड असदुल्ला सेक्रेटरी पब्लिक प्रोसिक्यूशन पंजाब तैनात। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक साकिब अकील का तबादला। मेंबर CMIT तैनात। 12 करोड़ आवाम तक ये बात पहुंचानी थी कि आपकी हुकूमत मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा वज़ीर आला पंजाब की सरबराही में पिछले 1 साल में किस तरह काम कर रही है और क्या क्या कोई ऐसा सेक्टर नहीं था कि जिसको छोड़ा गया हो। कल अवामी खिदमत का तारीखी पैकेज पेश किया गया। बजट पंजाब में तरक्की के नए रिकॉर्ड कायम करेगा। सूबे में हर सेक्टर पर काम किया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज की हिदायत पर कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। वज़ीर ख़जाना पंजाब मुजतबा शुजाउर रहमान की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले रवां साल तरक्याती बजट में इजाफा किया गया है। तरक्याती बजट टोटल बजट का 23% है। मरीम नवाज की क़यादत में पंजाब में तरक्की हो रही है। तो जो हेल्थ और एजुकेशन है, सिर्फ हेल्थ और एजुकेशन में जो इस दफ़ा का बजट मुख्तस किया गया है 12% वो बनता है 1240 का टोटल बजट का, और हेल्थ 15, और अगर हेल्थ और एजुकेशन को मैं मिला दूं तो ये 27% बजट बनता है टोटल तरक्याती बजट का। सीनियर वजीर पंजाब मरीम औरंगजेब कहती हैं ये सबसे बड़ा तरक्याती बजट है। मरीम नवाज की क़यादत में पंजाब तरक्की कर रहा है। सेहत और तालीम का शोबा वज़ीर आला मरीम नवाज की तरजीह है। बजट का 27% तालीम और सेहत के लिए मुख्तस है। टैक्स निज़ाम को कंप्यूटराइज्ड करके करप्शन फ्री बनाया जा रहा है। पंजाब में माहौलियाती आलूदगी में नुमाया कमी आई है। ट्रांसपोर्ट निज़ाम को मज़ीद जदीद और मौसर बनाया जा रहा है। लाहौर ट्रांसपोर्ट में मज़ीद 1100 बसें शामिल की जाएंगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा बजट में ना टैक्स लगाया ना ही बढ़ाया। पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा डेवलपमेंट प्रोग्राम पेश करने पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। शहर और देहात में तरक्की का फ़र्क ख़त्म करेंगे। 1800 देहात को मॉडल विलेज बनाएंगे। पंजाब डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ला रहे हैं। तरक्की सब के लिए बराबर होगी। काश्तकार भाइयों से वादा निभाएंगे। 129 अरब से ज़ायद फंड्स दे रहे हैं। ट्रैक्टर प्रोजेक्ट के लिए 15.5 अरब दे रहे हैं। ये जो बजट आया इसमें अगर जो ये कानून लाया गया जिसको कहते हैं 37AA, अगर आपने हमारे बिजनेसमैनों को अरेस्ट करना है, अगर आपने एक ग्रेड 16 अफसर को पावर देनी है जब चाहे उसको अरेस्ट कर ले, जब चाहे उसके अकाउंट फ्रीज कर दे, जब चाहे उसके बैंक से पैसे निकाल ले, ऐसे काम नहीं चलेगा। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में बजट पर बहस। यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप के अहदेदारान की शिरकत। SM तनवीर बोले टैक्स ना देने वालों को बजट में छूट दी गई। जो ताजर टैक्स दे रहे हैं उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। बिजली के बाद सोलर पर टैक्स लगाकर मजीद महंगा कर दिया गया। हुकूमत ने ऐसे ही चलना है तो फिर हम फैक्ट्रियां बंद कर देंगे। गरीब आवाम के अमीर हुक्मरानों के अखराजात में फिर इजाफा। पंजाब बजट दस्तावेज़ात के मुताबिक सूबाई वज़रा के अखराजात में 204% इजाफा हुआ। रकम 35 करोड़ से बढ़ाकर 1 अरब रुपए कर दी गई। गवर्नर हाउस के बजट में भी 870% इजाफा। गवर्नर सेक्रेटेरिएट में 2 करोड़ 91 लाख 39 हज़ार का इजाफा। 43 करोड़ 82 लाख 26 हज़ार की रकम मुख्तस। आइंदा 2 साल लोकल गवर्नमेंट पर ब्यूरोक्रेसी का राज बरकरार रहेगा। बजट 2025-26 में 1 लाख से ज़ायद बल्दियाती नुमाइंदों को माइनस कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक 3400 यूनियन काउंसिल्स तरक्याती बजट से महरूम। कायमा कमेटी लोकल गवर्नमेंट बिल पर फैसला ना हो सका। 2027-28 में बल्दियाती अदारों को खुद मुख्तारी देने के लिए इकदाम का लॉलीपॉप दिया गया। वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक बोले बल्दियाती बिल कायमा कमेटी के पास है, कोशिश है उसे मंजूर करवाया जाए।
آئندہ مالی سال کے بجٹ میں محکمہ ٹرانسپورٹ کو ٹیکسز جمع کرنے کے لیے بڑا ہدف، وہیکلز روٹ پرمٹ کی مد میں 1 ارب 20 کروڑ روپے اکٹھے کرنے کا حکم، ٹرانسپورٹ میں زائد ادائیگیوں پر ٹیکس کا ہدف 50,000 روپے مقرر۔ محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب کو گزشتہ مالی سال میں بھی ٹیکس کا ہدف 1 ارب 20 کروڑ ہی رکھا گیا تھا۔ محکمہ توانائی پنجاب کو اگلے مالی سال کے لیے ٹیکس وصولی کا ہدف مل گیا۔ محکمہ توانائی 8.5 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کرے گا۔ محکمہ توانائی پنجاب الیکٹریسٹی رولز کے تحت بطور فیس 4 کروڑ 40 لاکھ 50,000 روپے اکٹھا کیا جائے گا۔ الیکٹریسٹی ڈیوٹی کرنٹ رسید کی مد میں واپڈا سے 8 ارب 43 کروڑ 62 لاکھ 50,000 اکٹھا کیا جائے گا۔ دیگر فیسوں کی مد میں 1 کروڑ 85 لاکھ روپے اکٹھا کیا جائے گا۔ محکمہ ایکسائز کا ٹیکس وصولی ہدف 70 ارب روپے رکھنے کی تجویز، 34 ارب 9 کروڑ 95 لاکھ روپے ڈائریکٹ ٹیکس سے حاصل ہوں گے، 2 ارب 3 کروڑ 50 لاکھ پروونشل ٹیکس سے حاصل ہوگا، 31 ارب 2 کروڑ 21 لاکھ روپے موٹر وہیکل رجسٹریشن اور ٹوکن ٹیکس سے حاصل ہوگا، 3 ارب 60 کروڑ الکوہل مینوفیکچرنگ لائسنسنگ سے جمع کرنے کا ہدف۔ رواں مالی سال میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا ٹیکس کلیکشن ہدف 55 ارب روپے ہے۔ پنجاب حکومت نے جتنا صحت اور تعلیم کے لیے بجٹ مختص کیا اتنا خیبر پختونخوا کا ٹوٹل بجٹ نہیں۔ صوبے میں پہلی مرتبہ سرکاری ہسپتالوں میں مفت ادویات مل رہی ہیں۔ پنجاب فیلڈ ہسپتال کلینک آن ویلز اور مریم نواز ہیلتھ کلینک کامیابی سے چل رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظم بخاری کا بیرسٹر سیف کے بیان پر رد عمل، بولی خیبر پختونخوا سے مریض پنجاب کے ہسپتالوں میں علاج کروانے آتے ہیں۔ پنجاب کے دروازے تمام صوبوں کی عوام کے لیے کھلے ہیں۔ وزیر ہاؤسنگ پنجاب بلال یاسین کا تاریخ ساز بجٹ پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کو خراج تحسین، بولے مریم نواز کی قیادت میں ٹیکس فری اور عوام دوست بجٹ پیش کیا گیا۔ 1240 ارب کا ترقیاتی بجٹ پنجاب کی تقدیر بدلے گا۔ بے گھر افراد کو اپنی چھت فراہم کرنے کے لیے 150 ارب روپے کی خطیر رقم مختص کی ہے۔ عوام کو صاف پانی کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے 5 ارب کا بجٹ رکھا گیا ہے۔ واسا کا قیام پنجاب بھر کے اضلاع میں کرنے کے لیے فنڈز فراہم کیے جائیں گے۔ پنجاب پولیس کے نئے ڈپارٹمنٹس کے لیے خزانے کا منہ کھل گیا۔ پرانے یونٹس اور تھانے پر نظر انداز، سی ڈی پولیس کے لیے 3 ارب 20 کروڑ کا بجٹ مختص کر دیا گیا۔ نئے یونٹ رائٹ مینجمنٹ فورس کے لیے 2 ارب 30 کروڑ کا بجٹ مختص۔ دہشت گردوں کے حملوں کو روکنے کے لیے بنائی گئی بارڈر فورسز کے لیے بھی فنڈز مختص۔ بجٹ میں لاہور پولیس سمیت دیگر اضلاع پولیس کی بہتری کے لیے اضافی فنڈز نہیں رکھے گئے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے ہو جائیں تیار، ٹریفک پولیس کو شہریوں کے 11 ارب روپے چالان کرنے کا ہدف دیا گیا۔ محکمہ پولیس سال 2025-26 میں 30 ارب روپے کا ریونیو اکٹھا کرے گی۔ ٹریفک پولیس فزیکل چالان کی مد میں 11 ارب 20 کروڑ روپے اکٹھا کرے گی۔ ای چالان کی مد میں تقریباً 3 ارب روپے اکٹھا کیا جائے گا۔ پنجاب میں کیش پیمنٹ پر کاروبار کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ، الیکٹرانک ڈیوائس نہ لگانے پر جرمانے کی رقم بڑھا دی گئی۔ فینانس بل میں جرمانہ 1 لاکھ روپے سے 10 لاکھ روپے تک کرنے کی تجویز۔ ڈیبٹ کارڈ، کریڈٹ کارڈ، موبائل والیٹس یا QR سکیننگ سے پیمنٹ قبول کرنے سے انکار پر جرمانہ ہوگا۔ پہلے مرحلے میں 4 لاکھ روپے تک جرمانہ عائد ہوگا، دوسرے مرحلے میں 2 مرتبہ 3 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکے گا۔ LDA اور ٹیپا آئندہ مالی سال کے بجٹ سے آؤٹ۔ LDA کے لیے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں صرف 1 کروڑ روپے مختص۔ کریم مارکیٹ سے موٹر وے M2 تک سگنل فری کوریڈور بنانے کا منصوبہ ٹھپ ہونے کا خدشہ۔ قزل آباد چوک رائے بینٹ روڈ پر فلائی اوور کی تعمیر کا منصوبہ بھی بجٹ میں شامل نہ ہو سکا۔ ٹیپا کو شہر لاہور میں مزید چوکنگ پوائنٹس کی بحالی کی منظوری نہ مل سکی۔ ٹیپا نے شہر میں 22 مقامات کی اپ گریڈیشن کی تجویز دی تھی۔
गुलबर्ग को वाल्टन रोड से जोड़ने वाली 4 किलोमीटर तवील शाहराह को खोल दिया गया। CBD रूट 47 पर 912 मीटर तवील फ्लाईओवर भी तामीर मुकम्मल। CEO इमरान अमीन कहते हैं रूट 47 की तकमील से शहरियों को आमदोरफ्त में सहूलत मुयसर आएगी। रूट से इलाके तरक्की में भी तेज़ी आएगी। CBD पंजाब की तरक्की के लिए कोशां है। और अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईम रहमान कहते हैं अमेरिका इसराइल को तमाम अस्करी सहूलतें फराहम कर रहा है। अमेरिका का काम झूठ की बुनियाद पर कत्लेआम करना है। ट्रंप दहशतगर्दी का सबसे बड़ा हिमायती बना हुआ है, इनसे खैर की उम्मीद ना रखें। पूरी कौम इसराइल की दहशतगर्दी के खिलाफ है। मुस्लिम ममालिक ईरान की हिमायत में मुत्तहिद हो रहे हैं। पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम इसराइल को खटकता है। हुकूमत ने रात के अंधेरे में पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया।